कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से, वो आज एक नया इशू डेवलप हुआ है। इशू ये है नाजरीन कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, आपको पता है इस्लामाबाद के 3 हल्के जो हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स, उनको उन्होंने जो है वो टेकअप किया हुआ है। आज भी उस केस को उन्होंने सुना, उसके ऊपर बात करेंगे। उनके खिलाफ जो है एक मुहिम चल रही है, खासतौर पर सोशल मीडिया के ऊपर, उनकी डिग्री को लेके एक आध रेफरेंस भी उनके खिलाफ हो गया। तो उस मामले को लेके इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज उसके ऊपर नोटिस लिया और फुल कोर्ट बैठा। क्या हुआ कोर्ट के अंदर वो आपके सामने रखते हैं। चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब ने 7 रुकनी बेंच की नाजरीन समाअत की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल साहब को उन्होंने रोस्टर पर बुलाया। उसके बाद दोगल साहब आ जाएं रोस्टर पर, चीफ जस्टिस साहब ने उन्हें कहा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब फिर जाहिर बात रोस्टर पर आ गए और प्रोसिक्यूटर जनरल भी अदालत में पेश हुए। किसी को हक नहीं सोशल मीडिया पर मुहिम चलाए, ये चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं। जितने इदारे बैठे हैं वो क्या कर रहे हैं, जैसे आमर फारूक साहब ने पूछा, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, पैमरा को नजर नहीं आ रहा क्या हो रहा है। एक तासुर है कि आप लोग ये करवा रहे हैं, हुकूमत करवा रही है। ये जस्टिस गुल हसन साहब ने वहां पे रिमार्क्स दिए। अब हम हुकूमत को, पैमरा को बताएंगे कि इनकी क्या जिम्मेदारियां हैं, इनको अब हम बताएंगे कि क्या करना है, ये भी चीज जस्टिस साहब ने वहां पे फरमाया। अब जजेस ट्वीट करके ये बताएंगे कि मेरी डिग्री असली है या नकली है। उनकी डिग्री के हवाले से कुछ सवालात उठाए जा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। पूरे नेशनल मीडिया और सोशल मीडिया पर चल रहा है कि ये सारा मामला जस्टिस साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने कमेंट्स किए, ये अदालती रिस्पांस है, जो इसमें मुलव्वस होगा उसको गर्मियां अडयाला जेल में जो गुजारनी पड़ेंगी। चीफ जस्टिस साहब ने ये भी वहां पे फरमाया, बस बहुत हो चुका, जो भी मुहिम के पीछे है उसे नहीं छोड़ेंगे। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हुकूमत की खामोशी बताती है कि इसमें शामिल है जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब। हमने इदारों को बताना है कि इनका क्या काम है। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं, अटॉर्नी जनरल वजीर कानून खामोश हैं, जस्टिस गुल हसन औरंगजेब, तासुर है हुकूमत ही इस मुहिम के पीछे है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब, ऐसा नहीं चलेगा। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स, आप हुकूमत के नुमाइंदे हैं इसीलिए आपको बुलाया है, ये भी फरमाया चीफ जस्टिस साहब ने। जजेस के खिलाफ मुहिम चली, हुकूमत ने कोई एक्शन नहीं लिया। वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल ने कोई बात नहीं की, ये भी अदालत ने नोट किया। इसका मतलब है आप इसको इंडोर्स कर रहे हैं। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब ने फरमाया वहां पे हेयरिंग के दौरान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पैमरा और पीटीए को नोटिस जारी कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत गर्मियों की छुट्टियों के बाद तक ये मुलतवी कर दी है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, ये जो मामला चल रहा है, आपने पहले देखा जस्टिस बाबर सत्तार साहब के हवाले से वो भी केस है, उसके बाद जस्टिस कियानी साहब के हवाले से, फिर जो है सुप्रीम कोर्ट के जो एक जजेस साहबान के हवाले से भी सोशल मीडिया के ऊपर काफी चीजें चल रही हैं। तो ये एक फुल कोर्ट बैठा और पूरे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से ये रिस्पॉन्स आया। नहीं, रिस्पॉन्स तो आया है। तो जो रिमार्क्स हैं चीफ जस्टिस साहब के, जो सवालात हैं, उसमें उन्होंने सारी कहानी बयान कर दी है। अब अगर एक हुकूमत का और रियासत का, अपने जजेस का और अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ करना है, उनका बुनियादी जिम्मेदारी यही है, अगर वही मुलव्वस है, उन पर ही उंगलियां उठ रही है, तो इज मोस्ट अनफॉर्चुनेट, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट। नाजरीन, बार ने काफी रिएक्ट किया है इस मसले को लेके। अलीम अब्बासी साहब बार के ओहदेदार हैं, उन्होंने इस जो है ये जो सारा मामला चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, कंपेन चली जजेस साहबान के हवाले से, क्या फरमाया सुनिए। हमारा ये मैसेज वेरी लाउड एंड क्लियर मैसेज है। आप लोगों को स्कैंडलाइज करते रहे तो हम उनके साथ खड़े होंगे। न सिर्फ के इस्लामाबाद के 10,000 वकला खड़े होंगे, बल्कि पाकिस्तान भर की नुमाइंदा तंजीमें। हम ऑल पाकिस्तान लॉयर्स रिप्रेजेंटेटिव कॉन्फ्रेंस बनाएंगे इस्लामाबाद में। हम एक बड़ी कॉल देंगे और उसके बाद फिर ये जिम्मेदारी आपकी होगी कि आप ये मामलात आगे चले जाएंगे। इसलिए बेहतर ये है कि अदलिया को काम करने दीजिए। हमारी गुजारिश है हुकूमत वक्त से भी, हमारी गुजारिश है पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स को भी कि इनफ इज इनफ, इस मुल्क को आगे चलने दें। इनफ इज इनफ, इस मुल्क को आगे चलने दें। हारून रशीद साहब हैं, साबिक मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल, उन्होंने इस सारे मामले को सामने रखते हुए क्या फरमाया, सुनिए। जिस जज को हम जज बना रहे हैं उसके क्रीडेंशियल्स क्या हैं,
اس کی میٹر بھی دیکھی جاتی ہے, اس کی انٹر بھی دیکھی جاتی ہے, اس کی گریجویشن بھی دیکھی جاتی ہے, اور LLB بھی دیکھا جاتا ہے کہ وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل 2 دفعہ رہے, ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل رہے, اور وہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد رہے. تو ان عہدوں پہ جب بھی کوئی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے تو اس کو ویریفائی کیا جاتا ہے. جب وہ ہائی کورٹ کے جج ایلیویٹ ہوئے تو ساری ایجنسیوں نے اپنا سب کچھ دے کے ویریفائی کر کے ان کو ایلیویشن کی اجازت دی. طارق محمود جہانگیری صاحب وہ ان کے کریڈینشلز بالکل کریکٹ ہیں, ان کی ہسٹری دیکھ لیں, سب ان کا ریکارڈ ٹھیک ہے. ریاست علی آزاد صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن, انہوں نے وہاں پہ یہی فرمایا کہ ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. ماضی میں بھی عدلیہ کے اوپر حملے ہوتے رہے ہیں, لیکن وکلا برادری ہمیشہ عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے اور ابھی بھی کھڑی رہے گی. یا ڈگری اصلی ہوتی ہے یا جعلی ہوتی ہے. میں نے تو یہ لفظ ہی نہیں سنا کہ یہ ڈگری انویلڈ ہے. میں نے کسی قانون میں نہیں پڑھا, کسی رولز میں نہیں پڑھا. تو یہ صرف اور صرف ان ججز صاحبان کو, جن کو میں سیلوٹ مارتا ہوں کہ وہ آزاد عدلیہ کی بات کر رہے ہیں, وہ کھڑے ہیں, انہوں نے نو کہا ہے. ہر غیر آئینی عمل کرنے کے لیے انہوں نے نو کہا ہے. اور اس پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلے بھی ایک وکلا تحریک ایک صرف نو کہنے پہ چلی تھی. تو میں متنبہ کرنا چاہتا ہوں, ہم کبھی بھی آزاد عدلیہ کے کسی کو ہاتھ موڑنے مروڑنے کی اجازت نہیں دیں گے. ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اس ملک کے اندر اگر ہمیں تحریک چلانی پڑی ہم تحریک بھی چلائیں گے. اگر وکلا کنونشن کرنے پڑے تو وہ بھی کریں گے, اور اگر بھوک ہڑتالی کیمپ لگانے پڑے تو ہم وہ بھی کریں گے. ہم کسی بھی آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے کسی بھی ریمیڈی کو اویل کریں گے, اور انشاءاللہ سیسا پلائی دیوار کی طرح ان ججز صاحبان کے ساتھ, ان آزاد عدلیہ کے ساتھ ہم کھڑے رہیں گے. محترم نقوی صاحب, دیکھیں اس میں بڑی لمبی تقریر ہو سکتی ہے, بڑی جذباتی تقریر بھی ہو سکتی ہے جو پاکستان میں عدالتوں کا حال ہے. لیکن چلیں اس بحث سے ہٹ کے دوسری بات کرتے ہیں کہ یہ جو توہین کی بات ہو رہی ہے یہ شاید ٹویٹر پہ چلی ہے, توہین اس پہ بات ہو رہی ہے. تو ٹویٹر تو پاکستان میں بین ہے, جو پروویژن پاکستان میں بین ہے وہاں پہ توہین کیسے ہو سکتی ہے؟ عدالتیں جورسڈکشن کی بنیاد سے فیصلہ کرتی ہیں, عدالتیں ٹیکنالوجی کی بنیاد سے فیصلہ کرتی ہیں. ٹیکنالوجی کیسے ثابت کرے گی جو ٹویٹ ہوا ہے وہ پاکستان کے شہر اسلام آباد کی ٹیریٹری سے ہوا ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. جی یہ ویسے نقوی صاحب آپ نے انتہائی اہم جو ہے سوال اٹھایا ہے. پرائم منسٹر پاکستان نے 2 دن پہلے جو ہے جب UK کے پرائم منسٹر کا الیکشن ہے وہ بھی ہو سکتا ہے پاکستان سے باہر ہو تب ٹویٹ کیا ہو, پاکستان سے باہر نہیں اس کے جو آپ نے معاملہ حل کر دیا ہے نا کہ وہ ہمارے منسٹر فار ڈیفنس, منسٹر فار انٹیریئر, باقی بھی نہیں وہ فرماتے ہیں, سنتے ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ ہم VPN استعمال کر کے کر سکتے ہیں. تو جس نے کرنا ہے VPN استعمال کر. نہیں آتی نا, سب سے بڑی بات یہ VPN میں یہی تو میں یار مسئلہ یہ ہے کہ حیدر نقوی صاحب اس کا سمپل سا آرگومنٹ یہ ہے کہ اگر میں آپ کو آپ کے کریڈینشلز کو چیلنج کر رہا ہوں اور یہ میں دیکھیں ابھی یہ پروگرام دیکھیں بات سنیں آپ کا, اب میں اس کی مثال سے ثابت کر دیتا ہوں. ARY لندن میں مختلف چلتا ہے, پاکستان میں مختلف چلتا ہے, چلیں لوکیشن کی وجہ سے. چلیں یہ ناظرین ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے اس کے اوپر ایکشن لے لیا گیا. لوکیشن نہیں آتی, میٹر سب جوڈیس ہے. آپ دیکھتے ہیں جس نے بھی جو کام کیا ہے غلط یا صحیح وہ اس کا جواب دے دے گا. چھوٹی سی